बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि आप सब जानते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोजज़ात में से कुरान एक ऐसा मोजज़ा है जो आज भी आपकी नबुव्वत और रिसालत और दीन इस्लाम की हकानियत पर मोहर सब्त कर रहा है, और ये किताब अपने अंदर बेशुमार खसाइस और इम्तियाजात समोए हुए है। इसके बहुत से सफाती नाम हैं। हर नाम दर हकीकत एक मुस्तकिल बाब है। अल कुरान, अल किताब, अल फुरकान, अल जिक्र, अल हकीम वगैरह, ये सब कुरान के सिफाती नाम हैं। ये वो अजीम किताब है जिसके एक एक हरफ पर 10-10 नेकियां मिलती हैं। ये वो अजीम किताब है जो क़यामत के दिन सफारशी बनकर आएगी। फरमाया, ये वो अजीम किताब है जो अज़ाबे कब्र के फरिश्तों के सामने रुकावट बनकर खड़ी होगी। ये वो अजीम किताब है जो बुलंदी दर्जात का सबब बनेगी। ये वो अजीम किताब है जिसका मुहाफिज खुद रब्बे कायनात है। शोहरत की बुलंदियों में कुरान का सानी कोई और किताब नहीं। आज दुनिया का कौन सा कोना, खित्ता और इलाका ऐसा है जहाँ कुरान का तज़किरा ना हो। दुनिया में कौन सा वक्त ऐसा है कि जब कुरान की तलावत ना हो रही हो। इंतहाई मशरिक जापान से लेकर इंतहाई मगरिब ब्राजील तक हर वक्त कहीं न कहीं नमाज की अदायगी का वक्त होता है जिसमें कुरान ही तो पढ़ा जाता है। आज दुनिया में कौन सी किताब है जिसको अपने सीनों में याद रखने वालों की इतनी तादाद हो जितनी कि हफाजे कुरान की तादाद है। आज दुनिया भर में कौन सी किताब है जो इतनी तादाद में शाया होती हो जितनी तादाद में कुरान शाया होता है। आज दुनिया में कौन सी किताब है जो इतना अरसा बीतने के बावजूद अपनी असल हालत पर कायम दायम हो और गर्दिश आयाम इसमें जरा भर तगय्युर तबद्दुल न कर सके। कौमों का अरूजो जवाल इसी किताब से वाबस्ता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तर्जुमा, अल्लाह ताला इस किताब के जरिए बहुत से लोगों को बुलंद करते हैं और बहुत से लोगों को पस्त करते हैं। तारीख इस बात की शाहिद है कि जो भी कुरान से वाबस्ता हुआ अल्लाह ताला ने उसे शोहरत और बुलंदी अता की। लैलतुल कद्र, जिब्रील अलैहिस्सलाम, गारे हिरा, शहर रमजान और मक्का मदीना, इन सब की शोहरत और बुलंदी का असल सबब कुरानी ताल्लुक और वाबस्तगी ही है। बिलाल बिन रबाह को कौन जानता था? शायद कि आज तक लोग उनके दादा के नाम से वाकिफ नहीं हैं, लेकिन मुतबा कुरान बने तो एक वक्त था कि काबतुल्लाह की छत पर चढ़े अजान दे रहे थे और सनादीद मक्का नीचे सर झुकाए खड़े थे। अमीरुल मोमिनीन उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हो का वक्त वफात करीब हुआ तो ख्वाहिश करने लगे, काश कि आज फलां का गुलाम जिंदा होता तो मैं उसे मनसब खिलाफत पर बिठाता, क्योंकि वो कुरान का बड़ा आलिम था। अल गर्ज जो भी कुरान से जुड़ा तो अल तज़किरा ने उसका तज़किरा बुलंद कर दिया। इस तरह कुरान अपनी सूरतों के अंदर बहुत से फजाइल रखता है और कुरान का एक एक हरफ हक और सच है। हजरत अबू सईद खिदरी रजी अल्लाह अन्हो से रिवायत है कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क्या तुम में से कोई इससे आजिज है कि वो रात में कुरान मजीद का तिहाई हिस्सा पढ़ ले? सहाबा कराम को ये बात मुश्किल मालूम हुई और उन्होंने अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम में से कौन इसकी ताकत रखता है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सूरह इखलास तिहाई कुरान के बराबर है। हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह अन्हो बयान करते हैं कि एक अंसारी शख्स मस्जिद कुबा में इमामत करते थे। इनकी आदत ये थी कि जब भी वो कोई सूरत नमाज में पढ़ना चाहते तो उसे पढ़ते, लेकिन उस सूरत से पहले कुल हुवल्लाहु अहद पूरी पढ़ते, उसके बाद दूसरी सूरत पढ़ते। वो ऐसा हर रकत में करते थे। उनके साथियों ने उनसे इस बारे में बात की और कहा, आप ये सूरत पढ़ते हैं, फिर आप ख्याल करते हैं कि ये तो आपके लिए काफी नहीं है, यहाँ तक कि दूसरी सूरत भी पढ़ते हैं, तो आप या तो सिर्फ इसी को पढ़ें या उसे छोड़ दें और कोई दूसरी सूरत पढ़ें।
انہوں نے جواب دیا میں اسے چھوڑنے والا نہیں ہوں، اگر آپ لوگ پسند کریں کہ میں اسے پڑھنے کے ساتھ ساتھ امامت کروں تو امامت کروں گا، اور اگر آپ لوگ اس کے ساتھ امامت کرنا پسند نہیں کرتے تو میں امامت چھوڑ دوں گا۔ اور لوگوں کا یہ حال تھا کہ ان کو اپنوں میں سب سے افضل سمجھتے تھے اور ناپسند کرتے تھے کہ ان کے علاوہ کوئی اور امامت کرے۔ چنانچہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو لوگوں نے آپ کو ساری بات بتائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے فلاں، تمہارے ساتھی جو بات کر رہے ہیں اس پر عمل کرنے سے تمہیں کیا چیز روک رہی ہے اور تمہیں کیا چیز اس پر ابھار رہی ہے کہ تم ہر رکعت میں اس سورت کو پڑھو؟ انہوں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں اس سورت کو پسند کرتا ہوں کیونکہ اس میں اللہ کریم کی صفات کا ذکر ہے۔ آپ نے فرمایا، بے شک اس سورت کی محبت تجھے جنت میں لے جائے گی۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، ایک شخص نے کہا، اللہ کی قسم میں اس سورت سے محبت رکھتا ہوں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہاری اس سے محبت یہ تمہیں جنت میں لے کر جائے گی۔ حضرت سعید بن مسیب بیان کرتے ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص 10 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھے گا اس کے لیے جنت میں ایک محل بنا دیا جائے گا، اور جو شخص 20 مرتبہ پڑھے گا اس کے لیے جنت میں 2 محل بنا دیے جائیں گے، اور جو شخص 30 مرتبہ پڑھے گا اس کے لیے جنت میں 3 محل بنا دیے جائیں گے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس طرح تو ہم بہت سے محل پالیں گے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کی رحمت اس سے بھی زیادہ وسیع ہے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص 50 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے 50 برس کے گناہ بخش دیتا ہے۔ ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے منقول ہے کہ ایک شخص نے دوسرے کو سنا کہ وہ قل هو اللہ احد بار بار پڑھ رہا تھا۔ صبح ہوئی تو وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور اس بات کا آپ سے ذکر کیا، اور وہ اس کو کم سمجھ رہا تھا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، بے شک یہ تہائی قرآن کے برابر ہے۔ قرآن حکیم میں سورہ اخلاص کا شمار ان اہم صورتوں میں ہوتا ہے جس کی عظمت اور فضیلت کافی آئی ہے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے سورہ اخلاص کی تلاوت کی اس نے 1/3 قرآن مجید پڑھنے کا ثواب حاصل کیا، کیونکہ یہ سورت اللہ تعالیٰ کی وحدانیت اور اس کے جملہ کمال صفات پر مشتمل ہے۔ اس طرح اسے سونے سے قبل اور تمام نمازوں کے بعد معوذتین کے ساتھ پڑھنا، خاص کر مغرب اور فجر کے بعد 3 بار پڑھنا مسنون ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس سورت کو بار بار پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو سریہ دستے کا امیر بنا کر بھیجا۔ وہ ہر نماز میں قرات کے آخر میں سورہ اخلاص پڑھتے تھے۔ جب وہ لوگ واپس لوٹے تو انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا ذکر کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان سے پوچھو کہ وہ ایسا کیوں کرتے ہیں۔ لوگوں نے ان سے پوچھا تو انہوں نے جواب دیا، اس لیے کہ یہ رحمان کی صفت ہے، یعنی اس سورت میں رحمان کے اوصاف کا ذکر ہے اور مجھے یہ پسند ہے کہ میں اسے پڑھتا رہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، انہیں خبر دے دو کہ اللہ تعالیٰ بھی ان سے محبت رکھتے ہیں۔ ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رات کو سونے کے لیے بستر پر آتے تو اپنی ہتھیلیوں کو ملا کر اس پر سورہ اخلاص اور معوذتین پڑھ کر پھونک مارتے، پھر اپنی ہتھیلیوں کو سر اور چہرے پر ملتے اور پھر جہاں تک ممکن ہوتا پورے جسم پر پھیرتے اور اس طرح 3 بار کرتے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اپنے بستر پر سونے کا ارادہ کرے اور داہنی کروٹ پر لیٹ جائے پھر 100 مرتبہ قل هو اللہ احد پڑھے تو جب قیامت کا دن آئے گا اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے فرمائے گا تو اپنی داہنی طرف سے جنت میں داخل ہو جا۔ سورہ اخلاص کی فضیلت یہ ہے کہ وہ سلس قرآن ہے۔ سونے سے قبل سورہ اخلاص اور معوذتین کا پڑھنا مسنون ہے۔ معوذتین کے ساتھ سورہ اخلاص کا ہر نماز کے بعد پڑھنا، خاص کر مغرب اور فجر کے بعد 3 بار پڑھنا مسنون ہے۔ ناظرین، آج کی ویڈیو میں آپ کے ساتھ سورہ اخلاص کا مجرب وظیفہ شیئر کرنے جا رہے ہیں، غور سے سنیے گا۔ ناظرین، ہم وظائف پڑھتے ہیں لیکن کبھی بھی ہم
ایک वजीफे को दिल और पूरे इत्मीनान और नमाज की पाबंदी के साथ पूरा नहीं करते। आज ये पढ़ रहे हैं तो कल कोई और, परसों कोई और इस तरह 3-4 साल गुजर जाते हैं और कुछ भी हासिल नहीं होता सिवाय वक्त जाया होने के। आप लोग एक वजीफा पकड़ें, उसको मुकम्मल यकसुई और यकीन के साथ पढ़ें। इसके जरिए अपना मसला अल्लाह के सामने पेश किया करें। उस वक्त तक ना छोड़ें जब तक आपका मसला हल ना हो। नमाज की पाबंदी करें। जो तरीका वज़ाइफ में बताने जा रही हूँ इस पर पूरा अमल करें, फिर देखें कि मसला हल होता है कि नहीं। वज़ाइफ ठीक होते हैं लेकिन कमजोरियां हम में हैं और आप 2-3 वज़ाइफ शुरू कर लेते हैं, ना एक को टाइम और तवज्जो दे पाते हैं ना दूसरे को, इसीलिए आपका मसला हल नहीं होता और फिर मायूस हो जाते हैं। तो फिर इस तरह अपना वक्त जाया ना करें। तो आज जो वजीफा आपको बताने लगी हूँ, आप यकीन माने कि मैं ये वजीफा कुछ 4-5 साल से कर रही हूँ। अब तो इतनी आदत हो गई है कि अगर ना पढ़ूं तो चैन नहीं आता। और इसकी बरकत है कि अल्लाह पाक ने हर चीज से नवाजा है। घर, गाड़ी, खूबसूरत सेहतमंद औलाद, जिंदगी का सुकून, आसाइशें, गर्ज जो एक इंसान की ख्वाहिशात होती हैं वो सब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अता कर रखा है। तो करना आपने कुछ यूं है कि अपने मसले को सामने रखकर सूरह इखलास नमाज असर के बाद 200 मरतबा पढ़ें। इंशाल्लाह जो भी मसला होगा हल हो जाएगा। इस वजीफे की जितनी मैं तारीफ करूं कम है, क्योंकि ये एक ऐसा वजीफा है जिसमें हर मसले का हल मौजूद है। अगर काम हो जाए तो फिर भी ये वजीफा पढ़ा करें, कभी कोई मसला पेश नहीं आएगा इंशाल्लाह। नाजरीन, उम्मीद है कि आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद है तो लाइक शेयर जरूर करें और कमेंट बॉक्स में सुभान अल्लाह जरूर टाइप करें। जज़ाकल्लाह खैर।